अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। मोहतरम मुअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम जो कुरानी वस्फ लेकर आए हैं वो है यतीम के का हक। तो इस यतीम के सिलसिले में कुरान मजीद क्या कहता है और इस सिलसिले में क्या तरबियत का सामान करता है, आइए इस सिलसिले में थोड़ी देर के लिए हम एक दूसरे से गुफ्तगू का आगाज करें और बात को समझने की कोशिश करें। सामने कराम, इस्लाम एक ऐसा दीन है जो माशरे को कमज़ोर तबके को सबसे ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ देता है और उनमें से सबसे नुमाया मुकाम यतीम का है। यतीम वो बच्चा है जिसके वालिद वफात पा जाए और वो अभी बालिग न हुआ हो। ये बच्चा न सिर्फ बाप की शफकत से महरूम होता है बल्कि अक्सर माशी और माशरती मुश्किलात का भी शिकार हो जाता है। सामिन कराम, इसीलिए इस्लाम ने यतीम के हुकूक को खुसूसी अहमियत दी गई है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, सूरह निसा आयत नंबर 102 में अल्लाह ताला फरमाता है, तर्जुमा है, और यतीमों को उनके माल दे दो और अच्छे माल को खराब से तब्दील न करो और उन यतीमों का माल अपने माल के साथ मिलाकर मत खाओ, बेशक ये बड़ा गुनाह है। सामने कराम, यतीम के हुकूक पर इस्लाम ने बहुत जोर दिया है। इसका अंदाज़ा इस हकीकत से लगाया जा सकता है कि कुरान मजीद में 23 मुख्तलिफ मकामात पर यतीम का जिक्र किया गया है, जिसमें यतीमों के साथ हुस्न सुलूक, उनके अमवाल की हिफाजत, उनकी निगहदाश्त करने की तलकीन की गई है और उन पर जुल्म ज़्यादती करने वाले और उनके हुकूक माल की को गस्ब करने वालों के सिलसिले में वईद भी बयान की गई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुसलमानों के घरों में सबसे बेहतर घर वो है जिसमें कोई यतीम हो, जिसके साथ हुस्न सलूक किया जाए, और मुसलमानों के घरों में बदतरीन घर वो है जिसमें कोई यतीम हो जिसके साथ बुरा सलूक किया जाए। सामिन इकराम, इस हदीस के ज़रिए से बताया गया कि मिस्किनों और बेवाओं और माशी मतलब जो है फ़िक्र और इसके लिए तदबीर और मतलब जो है कोशिश करनी कोई मामूली नेकी हरगिज़ नहीं है, बल्कि उन जो इस्लामी नुक्ते नज़र है, ये कोशिश जिहाद फी सबीलिल्लाह का दर्जा रखती है और ये नेक अमल ऐसा है जैसे कोई शख्स रातों रात इबादत में मशगूल रहता हो और दिन में खुदा की खुशनुदी के लिए रोजे रखता हो। सामिन इकराम, यहाँ जो हुकूक बताया गया कि यतीम का हक के सिलसिले में कि सबसे बेहतर घर वो है जिसमें यतीम हो और उसके साथ हुस्न सलूक अच्छा किया जाए। मुसलमानों के घर को बेहतरीन और नमूने का घर होना चाहिए, लेकिन यतीम के साथ अगर घर में अच्छा सलूक नहीं किया जाता तो इस्लाम की निगाह में इसे बदतरीन घर की बजाय बदतरीन घर ही करार दिया जाता है। सामिन इकराम, दूसरी जगह हदीस मुबारक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स अपने खाने और पीने में किसी यतीम को शरीक कर ले तो अल्लाह ताला इसके लिए जन्नत वाजिब कर देता है, इल्ला एक कि वो किसी ऐसे गुनाह का मुर्तकब हो जो बख्शे जाने के काबिल न हो। और जो शख्स इस सिलसिले में भी जो है हमें तफसील इस हदीस मुबारक के ज़रिए से आती है कि यतीम के साथ बेटियों और बहनों का सा इसमें जो लंबी हदीस है उसमें ज़िक्र मतलब जो है जो किया गया है वो यही है कि इनके साथ बेटियों और मतलब जो है बेटों का सा रवैया इख्तियार किया जाए। सामिन इकराम, लड़कियां खा वो बेटियां हों या बेटे हों, इनके मुकाबले में इनको जो फ़ौक़ियत दी गई है इसकी वजह यह है कि जिस तरह मतलब जो है हम अपने बेटों बेटियों के लिए मतलब जो है जितनी अहमियत देते हैं उसी तरह इन्हें भी मतलब जो है उतनी अहमियत देना चाहिए। ये एक लंबी हदीस में मतलब जो है तफसील से बताया गया है। एक और हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं और यतीम की कफालत और सरपरस्ती करने वाला दोनों जन्नत में इस तरह पास पास रहेंगे। और आपने उंगली की जो बीच की उंगली है और शहादत की उंगली जो है वो इशारा करते हुए इनके नजदीक मतलब जो है वजाहत करते हुए फरमाया कि मैं और वो इस तरह रहेंगे। यानी मतलब जो है अल्लाह रब्ब के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मतलब जो है उंगलियों के जरिए से बता दिया
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر ساتھ چاہتے ہیں تو یتیموں اور مسکینوں کو مطلب جو ہے اپنے ساتھ مطلب جو ہے رکھنا ہوگا اور مطلب جو ہے ان کی خبر گیری کرنی ہوگی۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے یتیم ہی کے سلسلے میں، ایک شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی سخاوت یعنی سخت دلی کی شکایت کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یتیم کے سر پر پیار کا ہاتھ پھیرا کرو اور مسکین اور ضرورت مندوں کو کھانا کھلایا کرو۔ یتیموں کے سر پر شفقت اور محبت کا ہاتھ پھیرنا اور بھوکوں اور مسکینوں کو کھانا کھلانا در حقیقت درد مندی وہ سوز دل کا اظہار ہے۔ اپنے دل میں اگر کوئی شخص جذبائے مطلب جو ہے رحم اور ہمدردی نہ پائے یا اس میں کمی محسوس ہو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس بتائے ہوئے حدیث مبارکہ کے مطابق اس عمل کو اختیار کرنا چاہیے۔ خدا نے چاہا تو اس سے دل کی مطلب جو ہے سختی دور ہوگی اور وہ اپنے اندر درد مندی کو بھی وہ محسوس کر پائیں گے۔ یہ وہ مطلب جو ہے احادیث کریمہ ہے جس کے ذریعے سے ہمیں تفصیلات ملتی ہیں۔ اسی کی اہمیت کو مطلب جو ہے بتاتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور بھی مطلب جو ہے بہت ساری باتیں ہیں جو ہمارے سامنے اس کے سلسلے میں بیان کی گئی ہیں۔ حدیث مبارکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو فرمایا کہ یتیم چاہے یتیم کا سرپرست یتیم چاہے مطلب جو ہے اس کا رشتہ دار ہو یا اجنبی ہو جنت میں اسی طرح ہوں گے۔ آپ نے اسی طرح 2 انگلیاں مطلب جو ہے شہادت کی اور بیچ کی انگلی دکھا کر انہیں ملا کر بتایا تھا۔ سامعین اکرام سرپرست یتیم کا رشتہ دار بھی ہو سکتا ہے، مثلا چاچا، دادا، بڑا بھائی اور ماموں اور پھوپھو اور خالہ بھی ہوتا ہے، اور وہ شخص بھی سرپرست ہو سکتا ہے جس کا یتیم کے ساتھ خرابت داری اور مطلب جو ہے رشتے کا تعلق نہ ہو۔ یتیم کی کفالت کرنے کے معنی ہیں کہ ان کی تعلیم و تربیت، قیام و طعام اور ضروریات زندگی کا انتظام مطلب جو ہے کرنا اور ان کی جائیداد کی نگرانی اور حفاظت بھی کرنا ہے۔ سرپرست کو یتیم کے مال سے کچھ بھی نہ لینا چاہیے الا یہ کہ وہ غریب تو مطلب جو ہے معروف طریقے سے یتیم کے مال سے اپنی خدمات کا معاوضہ حاصل کر سکتا ہے۔ یہ تمام تفصیلات جو آگے مطلب جو ہے احکام مطلب جو ہے اس میں آتی ہیں جس میں یتیم کے مال کی حفاظت کے سلسلے میں آتی ہیں۔ معروف کے طریقے کے معنی یہ ہیں کہ سرپرست اپنے خدمات کا معاوضہ اعلانیہ لے اور متعین کیا جائے، اور معاوضہ ایسا مطلب جو ہے جچا تلا ہونا چاہیے جسے غیر جانبدار آدمی بھی معقول اور مناسب مطلب جو ہے قرار دے۔ سرپرست کی ذمہ داری یہ بھی ہے کہ وہ یتیم کے مال کی مطلب جو ہے حفاظت کرے، اسے ضائع اور تلف نہ ہونے دے بلکہ اس کی ترقی کے لیے کوششیں کرتا رہے۔ سامعین اکرام اور اس مال کو صرف اس کے مفاد پر خرچ کرے اور اس کے منقولہ اور غیر منقولہ جائیداد کی بہترین مطلب جو ہے حصے کو اپنے برے مال سے نہ بدلے۔ یہ وہ مطلب قوانین ہیں جو مطلب جو ہے قرآن مجید میں بتائے گئے ہیں۔ بعض سرپرست ضرورت سے زیادہ عقل مند ہوتے ہیں، یتیم بچوں کی کمزوری اور بے شعوری سے ناجائز فائدہ اٹھا کر ان کے اچھے مال کو اپنے برے مال سے بدل لیتے ہیں یا ہیلے بہانے سے ان کے مال پر قبضہ کر لیتے ہیں، یا وہ ایسا رویہ اختیار کرتے ہیں جس کے نتیجے میں باشعور اور جو ان جوان ہونے کے بعد وہ جو ہے فقر و فاقہ میں مبتلا ہو جائیں۔ درحال یہ ہے کہ بچپن ہی میں وہ خوشحال اور مطلب جو ہے مالدار تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے سنگ دل مطلب جو ہے سرپرستوں کو یہ دھمکی مطلب جو ہے سورہ نساء آیت نمبر 10 میں کہہ کر دی ہے کہ جو لوگ ظلم کے ساتھ یتیموں کے مال کھاتے ہیں در حقیقت وہ اپنے پیٹ آگ سے بھر رہے ہوتے ہیں۔ سامعین اکرام مالدار یتیم کی کفالت بڑا کٹھن مرحلہ ہے، لیکن غریب اور مفلس یتیم کی کفالت بھی بڑے عزم اور حوصلے کی بات ہے۔ جو شخص یہ ذمہ داری قبول کرتا ہے اور اسے ایمانداری اور بے غرضی سے پورا کرتا ہے وہ لازماً اس بات کا مستحق ہے کہ جنت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب اسے نصیب ہو جائے۔ اور جب وہ جوان ہو جائیں اور کاروبار کرنے کی مطلب جو ہے اس کی صلاحیت ان کے اندر پیدا ہو جائے تو قرآن نے سرپرست کو حکم دیا کہ وہ چاہیے کہ ان کا مال انہیں واپس کر دے۔ سامعین اکرام یہاں مطلب جو ہے باپ کے وفات کے بعد بھی مطلب جو ہے جو تلقین مطلب جو ہے کی گئی ہے کہ باپ کی وفات سے مطلب جو ہے عام طور پر بچے احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں اور ان کے دل غم و حسرت کی لہروں کے گزرگاہ ہو جاتے ہیں، اور اگر سرپرست مطلب جو ہے ذی فہم اور خدا ترس ہو تو اپنے بہترین اخلاق سے یتیم بچے کی دل جوئی میں کوئی کسر اٹھا کر نہیں رکھے۔ گھر کے سب افراد خصوصاً گھر کے سرپرست کو یتیم کے ساتھ دوسرے بچوں جیسا مطلب جو ہے معاملہ کرنا چاہیے، کیونکہ اسے باپ کی شفقت سے محرومی کا احساس
नہ हो। यतीम के साथ बदसलूकी करने के मानी ये हैं कि इनके मुकाबले में अपने बच्चों के साथ इम्तियाजी बर्ताव किया जाए, लिबास और खाने पीने के मामले में इनके जज्बात को मजरू करने की कोशिश की जाए और इनकी इज्जत नफ्स को कचो के लगाए जाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स 3 यतीमों की माशी कफालत करता है और इस शख्स की मानिंद है जो रात को क़याम करता है और दिन में रोजा रखता है और सुबह शाम अल्लाह की राह में तलवार सौंपे रहता है, और वो जन्नत में इन 2 उंगलियों की तरह मेरे साथ होंगे। आपने अपनी दोनों उंगलियां, शहादत की उंगली और बीच की उंगली को मिलाकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ मतलब जो है इजहार किया था। सामिन इकराम, इस हदीस पर जरा गौर करके देखिए, इसमें कितनी प्यारी बात बताई गई कि एक यतीम का मतलब जो है की कफालत करना कितने सारे अजर सवाब और जन्नत का मुस्तहक बना देता है। मुस्लिम, मुफलिस और गरीब यतीमों की माशी कफालत करने वाले को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बातों की यहाँ जो खुशखबरी दी है, वो अल्लाह ताला की निगाह में वो आबिद की तरह महबूब होगा जो हमेशा रात को नवाफिल अदा करता है और दिन में रोजे रखता है, और वो इस मुजाहिद के मर्तबे पर है जो हमेशा खुदा के राह में लड़ने के लिए अपनी तलवार को सौंपे रहता है, जो और मतलब इसमें जो बताया गया वो जन्नत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब और निगाह कर्ब का मुस्तहक भी मतलब जो है वो मतलब जो है ठहराया गया है। सामिन इकराम, ये वो अहकामात करीमा हैं जो हमारे सामने मतलब जो है अहमियत के साथ मतलब जो है वाज़े किए गए हैं, मगर दूसरी तरफ हम चलें तो वहाँ इस अहमियत की मतलब जो है वजाहत के साथ हमारे सामने जो तफसीलात मतलब जो है आई हैं, वो इस कलाम पाक और अहादीस नबिया की रोशनी में यतीम एक ऐसी हस्ती करार दिया गया जिसकी कफालत करने वाला, निगरानी करने वाला, इससे हुस्न सलूक करने वाले को बेपनाह अजर की बशारत दी गई। और यतीम गरीब भी हो सकता है, अमीर भी हो सकता है, ये हमें मालूम है, मगर दोनों तरह के यतीमों की निगरानी करने या उनसे हुस्न सलूक करने को बहुत बड़ा अजर सवाब करार दिया गया है। और यतीम के निगरान को खास हिदायत दी गई है कि वो इनके बारे में ऐसा रवैया इख्तियार करे जिसमें यतीम का फायदा ही फायदा हो। सामिन इकराम, यतीम के साथ हुस्न सलूक को इतनी बड़ी नेकी समझा गया है कि बेवा माँ अगर खुद अपने ही यतीम बच्चों पर खर्च करेगी और इससे हुस्न सलूक और खैर ख्वाही करेगी तो वो भी सवाब की हकदार होगी। और इसीलिए तो कुरान मजीद सूरह निसा आयत नंबर 27 में अल्लाह रब्बुल आलमीन यूं बयान फरमाता है, अल्लाह ताला फरमाता है, अल्लाह तुम्हें हिदायत करता है कि यतीमों के बारे में इंसाफ पर कायम रहो। सामिन इकराम, हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं और यतीम की कफालत करने वाला जन्नत में मतलब जो है साथ साथ रहेंगे। सामिन इकराम, कई अहादीस में रिपीटेशन के साथ इसका जिक्र मतलब जो है बार बार आता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने मुसलमानों में से किसी यतीम को ले लिया और इसे खाना और पीने में शरीक कर लिया, अल्लाह ताला जरूर ब जरूर इसे जन्नत में दाखिल कर देगा, सिवाय इसके कि इसने कोई ऐसा जुर्म किया हो जो ना काबिले माफी हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने किसी यतीम के सर पर हाथ फेरा खुदा की खुशनुदी हासिल करने ही के लिए फेरा, तो वो सर के जितने बालों पर इसका हाथ फेरा हर हर बाल के बदले उसे नेकियां मिलेगी। और जिसने अपने पास रहने वाले किसी यतीम बच्ची या यतीम बच्चे से उसने सलूक किया तो मैं और वो जन्नत में दोनों साथ साथ में रहेंगे। एक और हदीस मुबारक में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी अहमियत को वाज़ेह तौर पे फरमाया कि तुम अगर सख्ती मतलब जो है दिलों की महसूस करो तो इसका इलाज यतीम ही है। ये तो अहमियत के ताल्लुक से था जो हमारे सामने तफसील के साथ मुख्तलिफ अहादीस करीमा और आयात के जरिए से मतलब हमारे सामने आया। दूसरा मतलब जो है हिस्सा जो कुरान मजीद में यतीमों के जो हुकूक हैं वो माल के सिलसिले में तफसीलात आई हैं, तो वो माल की तफसीलात मतलब जो है कुरान मजीद मुझे और आपको किस तरह वाज़े करता है और इसकी क्या तलकीन करता है, आइए उसको एक नज़र देखते हुए आगे बढ़ते हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह निसा की आयत नंबर 10 में मतलब जो है माल की हिफाजत के सिलसिले में पहला जो हुक्म दिया वो ये है कि जो लोग जुल्म के साथ यतीमों के माल खाते हैं दर हकीकत वो अपने पेट को आग से भरते हैं और वो जरूर जहन्नम की भड़कती हुई आग में झोंके जाएंगे। सामिन इकराम, हदीस में जो बयान किया गया है वो दरअसल जंगे उहद के बाद हजरत साद बिन रबिया की बीवी अपने 2 बच्चियों को लिए हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और उन्होंने अर्ज किया था, या रसूलुल्लाह, ये साद की बच्चियां हैं जो आपके साथ उहद में शहीद हो गए हैं और इनके मतलब जो है चचा ने पूरी जायदाद पर कब्जा कर लिया है और इनके लिए एक हब्बा तक नहीं छोड़ा है। अब भला इन बच्चियों से कौन निकाह करेगा? इस पर यह आयत करीमा का नुज़ूल हुआ था।
था। दूसरी तरफ सूरह निसा आयत नंबर 2 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, यतीमों के माल उनको वापस दो, अच्छे माल को बुरे माल से न बदल दो और उनका माल अपने माल के साथ मिलाकर न खाओ, ये बड़ा गुनाह है। पहला हुक्म जो हमारे सामने आया वो था कि जुल्म के साथ यतीमों का माल न खाओ। अब यहाँ पे कहा गया कि यतीमों का जो माल है उसे अच्छे माल से बुरे माल से न बदल दो। सामीन इकराम, यह यतीम के माल के बारे में 3 अहकामात दिए गए हैं। नंबर 1, यतीम को इनका माल वापस दे दिया जाए। इसका मतलब यह है कि जब तक यतीम नाबालिग है इसके माल की हिफाजत करना है और इसके मफाद पर सर्फ करना है। फिर जब यतीम सने रुश्द को पहुंच जाए यानी बुलुगत को पहुंच गया तो फिर मतलब जो है दियानतदारी से इस माल को इनके हवाले कर देना है। नंबर दूसरा मतलब जो है जो हुक्म इसके जरिए से दिया गया वो ये है कि अच्छे माल को बुरे माल से न बदल दिया जाए। इनकी तशरीह में बयान होता है कि इसका मफहूम तो यही है कि हलाल की कमाई के बजाय हराम खोरी न करने लगो, और दूसरा मतलब यह है कि यतीम के अच्छे माल को खुद लेकर इसकी जगह बुरा माल न दे दो। तीसरी हिदायत इसमें आई कि इनके माल को अपने माल में मिलाकर न खाओ। इनकी एक सूरत तो इस तरह हो सकती है कि यतीम का माल और अपना माल मिलाकर खर्च कर दिया जाए, मगर खर्च इस तरह किया जाए कि अपना माल कम खर्च हो और इसका माल ज्यादा खर्च हो जाए और इस तरह यतीम का नुकसान हो जाए। फिर दूसरी शक्ल ये भी हो सकती है कि यतीम के माल पर कब्जा करके इसे अपने माल में मिला लिया जाए और अपने सर्फ में मतलब जो है यानी इस्तेमाल में ले आया जाए। सामीन इकराम, यतीम के माल में खयानत करने की इन शक्लों के बारे में फरमाया गया कि इस तरह मतलब जो है करना तमाम मतलब जो है गुनाह में शामिल है। इसी बात को मतलब जो है मजीद तफसील बताते हुए सूरह अनआम आयत नंबर 152 में अहकामात आते हैं और अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, और यतीम के माल के करीब भी न जाओ मगर ऐसे तरीके से जो बेहतरीन हो, यहाँ तक कि वो अपने सने रुश्द को पहुंच जाए। यहाँ भी इस बात की हिदायत फरमाई गई है कि यतीम के माल के मामले में ऐसा तर्ज अमल इख्तियार करो जो बेगर्जी और नेक नियति पर मुबनी हो और जो यतीम के लिए ज्यादा से ज्यादा फायदा मंद हो। इसी तरह इनको नफा पहुंचाने वाला तरीका इख्तियार किए रखो यहाँ तक कि यतीम इस काबिल हो जाए कि वो अपने माल को खुद इस्तेमाल कर सके। मजीद मतलब जो है बताते हुए सूरह निसा आयत नंबर 6 में अल्लाह रब्बुल आलमीन हुक्म देता है, अल्लाह ताला फरमाता है कि ऐसा कभी न करना कि हद इंसाफ से तजावज करके इस खौफ से इनके माल जल्दी जल्दी खा जाओ कि वो बड़े होकर अपने हक का मुतालिबा करने लग जाए। सामने इकराम, आयत करीमा में बिल्कुल वाज़ेह तौर पे बता दिया गया कि यतीम के सरपरस्तों को इस खयानत और मतलब जो है बददियानती से अपने आप को बचाना चाहिए। यतीमों के बड़ा होने और अपने हक का मुतालिबा करने के काबिल होने से पहले पहले इनके माल को खा उड़ाकर खत्म कर देना दरअसल गुनाह है, कबीरा है। सामिन इकराम, नबी के करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 7 हलाक करने वाली चीजों से बचो। सहाबा कराम ने कहा, या रसूल अल्लाह वो क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 मतलब जो है जो चीजें गिनवाई उनमें से एक मतलब था और वो है यतीम का माल खाना। सामिन इकराम, यहाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यतीम का माल खाने को इन 7 मतलब जो है चीजों में शुमार किया है जो हलाक कर देने वाली हैं। यतीम के माल के बारे में अहद नबी में एक मसला पैदा हो गया था, वो ये था कि जब ऐसे अहकाम नाजिल होने शुरू हुए तो यतीम के माल के पास न भटको, और जो लोग यतीम का माल जुल्म से खाते हैं वो अपने पेट आग से भरते हैं, तो इससे वो लोग इसकी तरबियत में यतीम बच्चे थे इस कदर खौफजदा हो गए थे कि उन्होंने इनका खाना पीना तक अपने से अलग कर लिया था। साहब माल यतीमों के निगरान इनके माल से खिलाते पिलाते थे। यूं भी होता था कि इनका खाना और अपना खाना इकट्ठा तैयार कर लिया गया होता और उनमें से इन्हें भी खिला दिया गया और खुद भी खा लिया करते थे। मगर अब निगरान इन आयात के बाद डरने लग गए थे, कहीं खाना मतलब जो है पीना इकट्ठा करने से यतीम के माल का कोई छोटा मोटा हिस्सा भी हमारे माल में न मिल जाए। इसीलिए उन्होंने इनका खाना पीना मतलब जो है अलहदा कर लिया था। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि यतीमों के मामले में हमारा तर्ज अमल क्या होना चाहिए, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह बकरा की आयत नंबर 220 मतलब जो है उतार कर इनको वजाहत अता फरमा दी। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ये लोग पूछते हैं यतीमों के साथ क्या मामला किया जाए, कहो जिस तर्ज अमल में इनके लिए भलाई हो वही इख्तियार करना बेहतर है। अगर तुम अपना और उनका खर्च और रहना सहना मुश्तरक रखो तो इसमें कोई मुजायका नहीं है, आखिर वो तुम्हारे भाई बंद ही तो है। बुराई करने वाले भलाई करने वाले दोनों का हाल अल्लाह पर
روشن ہے. اللہ چاہتا تو اس معاملے میں تم پر سختی کرتا مگر وہ با اختیار ہونے کے ساتھ بھی دانا بھی ہے. سامعین کرام خرچ کرنا اور رہنا سہنا مشترک رہنے میں نگرانوں کے لیے زیادہ آسانی تھی. اسی لیے اللہ رب العالمین نے واضح فرما دیا کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے بشرطے کہ دیانت داری سے کام لیا جائے. اصل شے یہ ہے کہ یتیموں کے مال کی حفاظت کی جائے اور اسے ایک مقدس امانت سمجھ کر اس کے معاملے میں پوری خدا ترسی اور خیر خواہی سے کام لیا جائے. اگر اس بات کا دھیان رکھا گیا تو ملا کر خرچ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. وہ اس آیت کریمہ کے ذریعے سے واضح کر دیا گیا. سامعین اکرام اس کے علاوہ یتیموں کے معاملے میں ایک اور سہولت دی گئی ہے اور وہ یہ ہے کہ یتیموں کا نگران کوئی مفلس آدمی ہے تو کوئی حرج نہیں ہے کہ اگر وہ یتیموں کی نگرانی کرنے کی مناسبت مطلب جو ہے مناسب اجرت لے لے, یعنی مطلب جو ہے ان کے پاس سے تنخواہ لے لے. یہ اجرت یتیم کے مال ہی سے لی جائے گی اور اس کے معاملے میں یہ بھی خیال رکھنا ضروری ہے کہ یہ مناسب ہو, اتنی زیادہ نہ ہو کہ یتیم کو مالی نقصان پہنچے اور پھر جو کچھ وہ لے چوری چھپے لے لے, اعلانیہ لے اور اس کا حساب رکھے. لیکن اگر یتیم نگراں صاحب حیثیت آدمی ہے تو اسے یہ کار خیر محض خدا کی رضا کے لیے کرنا چاہیے اور اس کی اجرت نہیں لینا چاہیے. اس کے لیے سورہ نساء آیت نمبر 6 میں اس کی طرف مطلب جو ہے روشنی ڈالی گئی کہ یتیم کا جو سرپرست مالدار ہو وہ پرہیزگاری سے کام لے اور جو غریب ہو وہ معروف طریقے سے کھائے. یہ احکامات کو واضح کر دیا گیا. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ جب یہ والی آیت یتیم کے سرپرست کے بارے میں نازل ہوئی جو ان کی نگرانی کرتا ہے, ان کے مال کی دیکھ بھال کرتا ہے, اگر وہ فقیر ہو تو دستور کے موافق یتیم کے مال میں سے کھا لے. تو پھر جب یتیم سر رشت کو پہنچ جائے اور اپنے مال کو خود سنبھالنے کے قابل مطلب ہو جائے تو پھر نگران کا کام ختم ہو گیا اور اب اسے چاہیے کہ دیانت داری سے یتیم کا مال اس کے حوالے کر دے. سورہ نساء آیت نمبر 6 میں اس کے بارے میں یوں ہدایت کی اور یتیموں کی آزمائش کرتے رہو یہاں تک کہ وہ نکاح کے قابل عمر کو پہنچ جائے. پھر اگر تم ان کے اندر اہلیت پاؤ تو ان کے مال ان کے حوالے کر دو. سامعین اکرام یہ تمام وہ وضاحتیں ہیں جو اس مال کے تعلق سے یتیم کے سلسلے میں کتنی مطلب جو ہے تفصیلات کے ساتھ قرآن میں بیان کی گئی ہیں کہ جب وہ سن بلوغت کے قریب پہنچ رہے ہوں تو دیکھتے رہو کا مطلب جو ہے حکم دیا گیا کہ ان کا عقلی نشوونما کیسا ہے اور ان میں اپنے معاملات کو خود اپنی ذمہ داری پر چلانے کی صلاحیت کس حد تک پیدا ہو رہی ہے. مال ان کے حوالے کرنے کے لیے 2 شرائط عائد کی گئی, ایک ہے بلوغت, دوسری ہے رشد, یعنی مال کی مطلب جو ہے صحیح استعمال کی اہلیت. پہلی شرط کے مطابق تو فقہا مطلب جو ہے امت اتفاق ہے کہ یتیم کا مال کا ان کے حوالے کیے جانے کے لیے ان کا بالغ ہونا ضروری ہے. دوسری شرط کے بارے میں ابو حنیفہ مطلب جو ہے رحمۃ اللہ علیہ کی رائے یہ ہے کہ اگر سن بلوغت کو پہنچنے پر یتیم بھی سے رشد نہ پا رہی جائے تو یتیم کے ولی یعنی نگران کو زیادہ سے زیادہ 7 سال اور انتظار کرنا چاہیے. پھر خواہ رشد مطلب جو ہے پایا جائے یا نہ پایا جائے اس کا مال اس کے حوالے کر دینا چاہیے. یہ مطلب جو ہے تمام فقہا کے نزدیک مطلب جو ہے یہ بات بتائی گئی ہے. سامعین اکرام قرآن پاک نے یہ سبھی ہدایت دی ہیں کہ یتیم کا مال ان کے حوالے کیا جائے تو ان پر گواہ بھی مقرر کر دیا جائے. اس کے لیے سورہ نساء کی آیت نمبر 6 ہی میں اس کی وضاحت اس طرح آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جب ان کے مال ان کے حوالے کرنے لگو تو لوگوں کو اس پر گواہ بنا لو اور حساب لینے کے لیے اللہ کافی ہے. اس طرح اللہ تعالیٰ یتیم کے معاملے میں ہر طرح کی احتیاط سکھاتا ہے تاکہ نہ یتیم کو کوئی نقصان پہنچے نہ اس کے سرپرست کو مطلب جو ہے کوئی نقصان ہو, بلکہ مطلب جو ہے یہاں تلقین حق کیا گیا, تلقین مطلب جو ہے انہیں مطلب جو ہے احساس دیا لایا گیا اور ان کے سروں پر ہاتھ پھیرنے اور ان کے ساتھ مطلب جو ان کی کفالت اختیار کر لینے اور مطلب جو ہے ان کی مطلب جو ہے صحیح مطلب جو ہے کفالت کرنے کی انہیں تلقین دی گئی ہے. اب دوسری طرف آئیں تو وہاں مطلب جو ہے ہم اس یتیم کے سلسلے میں جو دوسرے احکامات آتے ہیں مال کے علاوہ وہ یہ ہے کہ یتیم کے ساتھ بد سلوکی کرنے سے بھی منع کرنے والے احکامات ہمارے سامنے قرآن مجید کے ذریعے سے دیے گئے ہیں. سورہ زحا آیت نمبر 9 میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے لہذا یتیم پر سختی نہ کرو. سامعین اکرام ایک مطلب جو ہے بار کا واقعہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آتے ہیں اور پوچھتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا میں یتیم کو مطلب جو ہے
पर सख्ती कर सकता हूँ, क्या उसे मार सकता हूँ? तो उस सूरत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सहाबी को मुखातिब होकर फरमाया कि हाँ, मतलब जो है जिस तरह तुम अपने बच्चे को मतलब जो है सख्ती करने के नतीजे, गलती करने के नतीजे में तुम जिस तरह उस पर मतलब जो है सख्ती कर सकते हो और मतलब मार सकते हो, इसी तरह इतना ही हक है कि जिस तरह तुम अपने बेटे को करते हो उतना ही मतलब जो है उसके साथ भी किया जा सकता है। साबिर का सूरह माऊन में आखिरत की जजा और सजा को जुटलाने वाले शख्स की एक सिफत भी यही मतलब जो है बयान की गई है कि यऊदुल यतीम, यानी मतलब जो है यतीम को वो धक्के देते हैं। सामिन इकराम, यदुल यतीम के मतलब जो है कई मानी हो सकते हैं। एक ये है कि वो यतीम का हक मार कर खाता है और उसे इसके बाप की छोड़ी हुई मिरास से दखल करके इसे धक्के मार कर निकाल देता है। दूसरा मतलब ये है कि यतीम अगर इससे मदद मांगने के लिए आता है तो रहम खाने की बजाय इसे धुतकार देता है, और फिर भी अगर वो अपनी मतलब जो है परेशान हाली की बिना पर रहम की उम्मीद लिए खड़ा रहे तो इसे धक्के देकर दफा कर देता है। तीसरा मतलब इसका ये है कि यतीम पर जुल्म ढाता है। मसलन इसके घर में अगर इसका अपना ही कोई रिश्तेदार यतीम हो तो इसके नसीब में सारे घर की खिदमत गुजारी करने और बात बात पर झिड़कियां ठोकरें खाने के सिवा कुछ नहीं होता। अलावा बरी ये है कि इस मतलब जो है जुमले के जरिए से इस शख्स से कभी कभार ये जालिमाना हरकत सरजद नहीं हो जाती, बल्कि ये इस शख्स की आदत मतलब जो है बनी हुई होती है। उसे एहसास नहीं है कि ये कोई बुरा काम वो कर रहा है जो वो कर रहा है। सामिन इकराम, बल्कि वो बड़े इत्मीनान के साथ ये रविश इख्तियार किए रहता है। ये समझता है कि यतीम एक बेबस है और बेयारो मददगार मखलूक है, इसलिए कोई हर्ज नहीं है कि अगर इसका हक मार कर खाया जाए या ऐसे जुल्म सितम का मतलब जो है तख्ता मशीन बनाकर इसे रख दिया जाए, या वो मदद मांगने के लिए आए तो इसे धुतकार दिया जाए। इस सिलसिले में एक अजीब वाकया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से मतलब जो है हमें मिलता है। वो ये है कि अबू जहल एक यतीम का मतलब जो है सरपरस्त था। वो बच्चा एक रोज इस हालत में इसके पास आया कि इसके बदन पर कपड़े तक न थे। उसने इल्तिजा की कि इसके बाप के छोड़े हुए माल में से वो कुछ उसे दे दे, मगर उस जालिम ने उसकी तरफ तवज्जो नहीं की और वो खड़े खड़े आखिरकार मतलब जो है मायूस होकर पलट गया। कुरैश के सरदारान वहां पे मौजूद थे। शरारतन उन्होंने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाओ और शिकायत करो, वो अबू जहल से सिफारिश करके तुझे तेरा माल दिलवा देंगे। बच्चा बेचारा नावाकिफ था कि अबू जहल का हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैसा ताल्लुक है। ये बदबख्त इसे किसी गर्ज के लिए मतलब जो है ये मशवरा दे रहे हैं। वो सीधा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया और अपना हाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी वक्त उठ खड़े हुए और उसके साथ लेकर उसे उस बदतरीन दुश्मन अबू जहल के पास तशरीफ ले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तकबाल किया और फिर जब आपने फरमाया कि इस बच्चे का हक इसे दे दो तो फौरन मान गया और इसका माल लाकर उसे दे दिया। कुरैश के सरदारान ताक में लगे हुए थे, देखें कि इन दोनों के दरमियान क्या मामला पेश आता है। वो मजेदार झड़प की उम्मीद रख रहे थे, मगर जब उन्होंने मामला देखा तो हैरान होकर अबू जहल के पास आए और इसे ताना दिया कि तू भी अपना दीन छोड़ गया। इसने कहा कि खुदा के कसम मैं अपना दीन नहीं छोड़ा, मगर मुझे ऐसा महसूस हुआ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाएं बाएं एक एक हरबा है जो मेरे अंदर घुस जाएगा अगर मैंने जरा भी इनकी मर्जी के खिलाफ हरकत की। इस वाक़े ने न सिर्फ मालूम होता है कि इस जमाने में अरब के सबसे ज्यादा तरक्की याफ्ता और मोअज़्ज़िज़ कबीले तक के मतलब जो है बड़े बड़े सरदारों का यतीमों और बेयारो मददगार लोगों के साथ क्या सलूक था, बल्कि ये भी इस वाक़े से मालूम होता है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस बुलंद अखलाक के मालिक थे और आपके अखलाक का आपके बदतरीन दुश्मनों तक पर क्या रुआब था। सामिन इकराम, हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन तालीमात ने अरब की फितरत बदल कर रख दी थी। यही वो कवानीन है ये जो दिल मिस्कीन और नातवा में यतीमों के पत्थर से ज्यादा सख्त थे, मोम मतलब से ज्यादा नरम हो गए थे। यही वो अहकामात थे कि हर मतलब जो है सहाबी का घर एक यतीम खाना बन गया था। एक एक यतीम के लुत्फ वो शफकत के लिए कई कई हाथ आगे इन अहकामात के नतीजे में बढ़ने लगे थे और हर एक इनकी परवरिश और कफालत के लिए अपनी मतलब जो है आगोश मोहब्बत को पेश करने लगा था। बदर के यतीमों के मुकाबले में जिगर गोशाए रसूल हजरत फातिमा फातिमा रज़ी ताला अन्हो अपने दावे को मतलब जो है उठा लेती हैं और हजरत आयशा रज़ी ताला अन्हो अपने खानदान और अंसार वगैरह की यतीम बच्चियों को अपने घर ले जाकर दिलो जान से पालती हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी ताला अन्हो सहाबी का जिक्र आता है कि वो किसी यतीम बच्चे के को साथ लिए बगैर कभी खाना नहीं खाते थे।
یہ سامعین اکرام، آج دنیا کے شہر شہر میں یتیم خانے مطلب جو ہے قائم ہیں، مگر اگر یہ سوال کیا جائے کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی یہ بدقسمت گروہ اس نعمت سے آشنا تھا، تو تاریخ کی زبان میں جواب نفی میں ملے گا۔ اسلام پہلا مذہب ہے جس نے اس مظلوم فرقے کی داد رسی کی۔ عرب پہلی سرزمین ہے جہاں کسی یتیم خانے کی بنیاد پڑی، اور اسلام کی حکومت دنیا کی پہلی حکومت ہے جس نے اس ذمہ داری کو محسوس کیا، اور عرب، مصر، شام، عراق، ہندوستان، جہاں جہاں مسلمانوں نے اپنی حکومتوں کی بنیادیں ڈالی، ساتھ ساتھ ان مظلوموں کے لیے بھی امن و چین کے گھر بنائے، ان کے وظیفے مقرر کیے، مکتب قائم کیے، جائیدادیں وقف کی، اور دنیا میں ایک نئے انسٹیٹیوشن کی طرح اس کو جو ہے بنیاد رکھی، اور اپنے قاضیوں کا یہ فرض قرار دیا وہ ان یتیموں کے سرپرست بنے، جن کے ولی اور سرپرست موجود نہ ہو، اور ان کی جائیدادوں کی نگرانی، ان کے معاملات کی دیکھ بھال، اور ان کی شادی بیاہ کا بندوبست کیا جائے۔ سامعین اکرام، یہ ساری تفصیلات دیکھتے ہوئے ہمیں اندازہ ہو گیا کہ اسلام میں جو یتیم کو غیر معمولی اہمیت دی گئی ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ محض جذباتی نہیں ہے، بلکہ گہری دینی، اخلاقی اور معاشرتی حکمتیں ہیں۔ یتیم وہ بچہ ہے جس کے سر سے باپ کا سایہ اٹھ چکا ہوتا ہے، اور باپ عام طور پر خاندان کا محافظ اور کفیل اور سہارا ہوتا ہے۔ جب یہ سہارا ختم ہو جائے تو بچے سب سے زیادہ کمزور اور غیر محفوظ ہو جاتے ہیں۔ یتیم خصوصی توجہ کا مستحق ہے۔ اگر یتیم کو نظر انداز کیا جائے تو معاشرے میں احساس محرومی کا پیدا ہونا، غربت کو مطلب جو ہے عروج ملنا، اور جرائم کا شکار مطلب جو ہے یہ بچے ہو سکتے ہیں۔ سامعین اکرام، کیونکہ تربیت کرنے والا کوئی نہیں ہوتا، اسلام مطلب جو ہے چاہتا ہے کہ معاشرے میں برائیوں کو روکا جائے اور پر امن بنایا جائے، اور کسی کی محرومی اسے برائیوں میں مبتلا نہ کرے۔ یہ ساری تفصیلات مجھے اور آپ کو سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ کیا میرے اور آپ کے گھروں میں یتیم موجود ہیں؟ کیا ان کے ساتھ اس مطلب جو ہے ہدایت کریمہ کے مطابق ان کے ساتھ معاملات کیے جا رہے ہیں؟ کیا ان کی مال کی حفاظت کی جا رہی ہے؟ کیا میرے اور آپ کے بستیوں میں، میرے اور آپ کے شہروں میں، میرے اور آپ کی گلی محلوں کے اندر کیا یتیم موجود ہیں؟ کہ کیا ہمارا رویہ ان کے ساتھ مطلب جو ہے اسی طرح ہے جس طرح مطلب جو ہے اس کی اہمیت کو بتاتے ہوئے ہمارے سامنے احادیث کریمہ اور آیات کریمہ آئی تھی؟ کیا ہم مطلب جو ہے ان کی کفالت کے لیے اور ان کی محبت میں ان کے سر پر ہاتھ پھیرنے کے لیے وہی مطلب جو ہے دن نشین انداز اختیار کر رہے ہیں جس طرح صحابہ کرام نے اختیار کیا تھا؟ اگر ایسا ہے تو سمجھ جائیں کہ ہم نے مطلب جو ہے اس طریقے کو اپنا لیا ہے۔ اگر نہیں ہے تو یہ رمضان کا مہینہ اور اس کا یہ مطالعہ اور یہ قرآن کا کھولنا اور یہ قرآنی احکامات مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے بیدار کر رہے ہیں کہ لوگوں، جو مطلب بیت گیا سو بیت گیا، اب آنے والے مطلب جو ہے لمحات میں اپنی اصلاح کا سامان کرو۔ جو احکامات قرآنی دیے گئے ہیں یہ وہ اصل مطلب جو ہے قرآن کی جڑ ہے، اسی کے نتیجے میں اصلاح کا سامان ہوتا ہے، اسی کے نتیجے میں معاشرہ مطلب پرامن ہو سکتا ہے، اسی کے نتیجے میں سکون میں معاشرے میں سکون برپا ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس احکامات کو اپنی عملی زندگی میں جاری کریں، اور ان احکامات کے مطابق آمنا و صدقنا کے مصداق میں اپنا رویہ، اپنے گھر والوں کا رویہ اور اپنے اطراف میں رہنے والوں کا رویہ اس کے مطابق کرنے کے لیے تک و دو کرنا، جد و جہد کرنا، تلقین حق کرنا اور ابھارتے رہنا، یہ وہ پیغام ہے جو قرآنی احکامات کے ذریعے سے مجھے اور آپ کو بار بار دیا جاتا ہے۔ تو یہ حکم کے مطابق اپنے مطلب جو ہے گریبانوں میں جھانکے اور اپنے گھروں میں، محلوں میں، اطراف میں رہنے والے ان یتیموں پر نظر ڈالیں، اور ان احکامات کو سامنے مطلب جو ہے نوٹ کر کے اس کو مطلب دیکھیں کہ کیا ہمارا رویہ ایسا ہے، تو ایسا ہے تو پھر مطلب جو ہے خدا کا شکر ادا کریں۔ سامعین اکرام، یہ قرآنی حکم یتیم کے سلسلے میں ہم کو اپنے اعمال کی طرف دیکھنے، سوئے ہوئے احساسات کو جگانے اور معاشرے میں یتیم کا حق ادا کرنے اور کروانے کے لیے اٹھ کھڑے ہونے کی مطلب جو ہے ضرورت دیتا ہے اور اس کا تقاضا پیش کرتا ہے، ورنہ یہ یتیم ہر پر ظلم ہمیں بھی سزا سے ہمکنار کر سکتا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہمیں اس حکم کے مطابق اپنی زندگیوں کو سدھارنے والے، اس کے مطابق اپنی اصلاح کرنے والے اور مطلب جو ہے کروانے کے لیے ہم مطلب جو ہے تبلیغ دین کا کام کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔